कैसे सब आई होप कि सब खैरियत से होंगे। मैं माम रहमान आप लोग के लिए एक वीडियो के ज़रिए हाज़िर हुई हूँ और वीडियो वो है वीडियो का आज का टॉपिक है हमारा एजुकेशन पार्ट 2 के गेस्ट पेपर एंड पेपर पैटर्न के अकॉर्डिंग। अब आप लोग तो पार्ट 2 में हैं, आप पार्ट 1 के ऑलरेडी पेपर देकर आ चुके हैं, तो आप लोग को मैं समझा दूँ कि आप लोग को समझ आ गया होगा कि एजुकेशन का पेपर किस तरीके से आता है। ठीक है, एजुकेशन का जो पेपर है वो बोर्ड के पेपर में उसी तरीके से दिया जाएगा पार्ट 2 में जिस तरीके से आपने पार्ट 1 में दिया। आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा अलिफ बे करके आया हुआ पेपर। इसी तरह पार्ट 1 में भी आया था, पार्ट 2 में भी आया था। अब काफ़ी स्टूडेंट क्या करके आए थे कि वो समझते हैं कि क्वेश्चन में चॉइस है नोट कंपलसरी, लेकिन नोट कंपलसरी नहीं होता, वो भी क्वेश्चन के अंदर ही इंक्लूड होता है। अब इसमें 9 क्वेश्चन दिए गए हैं, 8 भी आपके पास क्वेश्चन आ सकते हैं, लेकिन आपको करने 5 ही होते हैं। अब इसमें यहाँ देखिए, यहाँ पे मार्क्स लिखे हुए हैं 5, 15, 5, 15, 10, 10, 10, ठीक है ना। यानी कि एक जो आपका सेक्शन होता है यानी क्वेश्चन नंबर 1 जो होता है उसका ए और बी दोनों को मिला के आपके 20 मार्क्स बनते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन कोई 5 नंबर का भी आ सकता है, 15 नंबर का भी आ सकता है, 10 नंबर का भी आ सकता है, लेकिन क्वेश्चन नंबर 1 का ए और बी पूरा करेंगे तो ही आपका 20 नंबर बनेंगे, उसमें से ही आपको आंसर दिए जाएंगे। ठीक है, अगर इसी तरह क्वेश्चन नंबर 2 करते हैं, उसका ए और बी दोनों करेंगे तो आपका क्वेश्चन कंप्लीट होगा, वरना अनकम्प्लीट रहेगा। अब इसमें यहाँ देखिए पेपर में लिखा हुआ है फर्स्ट क्वेश्चन 5, यानी 5 किस तरीके से दिया है। फर्स्ट क्वेश्चन है डिफाइन फ़िलॉसफी, यानी इसमें फ़लसफ़ा की तारीफ़ लिखनी है। डेफिनेशन के अकॉर्डिंग अगर कोई क्वेश्चन आता है तो वो 5 नंबर का ही आता है, यानी उसको एक पेज पे ही एक्सप्लेन करना होता है। मैं आपको दोबारा बता दूँ कि अगर 5 नंबर का कोई आंसर आता है तो उसको एक पेज तक लिखना होता है, 1 से 1.5 पेज। अगर 10 नंबर का कोई आंसर आता है उसमें 2 या 2.5 पेजेस तक आपको आंसर लिखना होता है और 5 से 6 हेडिंग्स होनी चाहिए। इसी तरह अगर 15 नंबर का कोई आंसर आता है, बेशक एजुकेशन नहीं कोई भी सब्जेक्ट, 15 नंबर का अगर आंसर आता है तो वो भी आपको क्या करना होता है, 15 नंबर के अकॉर्डिंग 3 साढ़े 3 पेजेस तक आपको उसका आंसर लिखना है और हेडिंग्स उसमें 7 से 8 होनी चाहिए। इसी तरह अगर 20 नंबर का कोई आंसर है तो आपने उसका आंसर 4 या 4.5 पेजेस तक लिखना है और हेडिंग्स कितनी होनी चाहिए, 10 से 12। बट अक्सर स्टूडेंट ये कहते हैं कि मिस हमारे तो बुक में इतनी हेडिंग्स नहीं है, इस टॉपिक की इतनी कम है। अब मैं उनको क्लियर कर लूँ कि जिन टॉपिक की हेडिंग्स कम होती है उनकी एक्सप्लेनेशन ज़्यादा होती है, तो वो एक्सप्लेनेशन इतनी हो जाती है कि आपका 4 साढ़े 4 पेजेस तक आंसर चला जाता है। ठीक है, अब हम चलते हैं, ये हो गया, आपको समझ आ गया पेपर पैटर्न के अकॉर्डिंग। अगर नहीं समझ आए तो बता दीजिएगा, ए बी करके ही आएगा, आपको पूरे सेक्शन कंप्लीट करने होते हैं। वैसे ए बी करके आपको पेपर में 10 क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने होते हैं। वैसे तो 5 होते हैं, लेकिन ए बी करके डबल हो जाते हैं, तो 10 क्वेश्चन करने होते हैं। ठीक है, अब हम समझते हैं गेस्ट पेपर के अकॉर्डिंग। अच्छा, गेस्ट पेपर में मैंने बिल्कुल स्टार्ट से ही चैप्टर गए हैं ताकि आपको बीच में इसमें से ढूंढना ना पड़े। स्टार्ट से ही अगर आप देखेंगे तो ईज़ी समझ आ जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 1 है फ़लसफ़ा की तारीफ़, फ़लसफ़ा तालीम में इसकी वसाअत और अहमियत, तालीम की फ़लसफ़ाना और मजहबी बुनियादों की अहमियत, तालीम और फ़लसफ़ा का ताल्लुक़। ठीक है, अच्छा इसमें एक क्वेश्चन मिसिंग है जो कि मैं प्राइवेट में हर स्टूडेंट्स को बताती आ रही हूँ कि ये क्वेश्चन यहाँ पे लिखना भूल गई, क्योंकि मैं पार्ट 1 में भी एक टॉपिक भूल गई थी लिखना यहाँ, और पार्ट 2 का भी एक टॉपिक रह गया था जो कि मैं पर्सनली स्टूडेंट ने जो मुझसे पूछा था मैंने उनको ऑलरेडी बता दिया था जी। सो क्वेश्चन वो है, क्वेश्चन का नाम मैं आपको बता दूँ, आप लोग नोट कर लीजिएगा। इस्लामी फ़लसफ़ा तालीम की ख़ुसूसियात, इस्लामी फ़लसफ़ा तालीम की तारीफ़ भी है और इस्लामी फ़लसफ़ा तालीम की ख़ुसूसियात भी है। इंग्लिश मीडियम में अगर बोले तो इस्लामिक फ़िलासफ़ी ऑफ एजुकेशन टॉपिक का नाम है उसके, यानी कैरेक्टरिस्टिक के नाम से भी आ सकता है वो इंग्लिश मीडियम में, साइलेंट फ़ीचर के नाम से भी आ सकता है, तो दोनों चीज़ें सेम होती हैं। ठीक है, इसी तरह सेकंड क्वेश्चन है हमारा फ़लसफ़ा फ़ितरियत, फ़लसफ़ा हकीकत, फ़लसफ़ा हमलियत। ये अक्सर टॉपिक जो है
یہ نوٹ میں دیے جاتے ہیں بٹ کوشچن میں بھی آ جاتے ہیں، تو اس لیے دونوں طریقے سے یاد کر لیجیے گا۔ تھرڈ کوشچن ہمارا ٹارن ڈائیک کے پیش کردہ قوانین۔ اچھا، کافی اسٹوڈنٹ کو یہ ٹاپک ملتا نہیں ہے، تو یہ ٹاپک آپ کی بک میں ہوتا ہے آموزش کے قوانین، تو یہ وہی ہے، یا آپ کی ٹاپک بک میں ہو سکتا ہے نظریہ آموزش، تو یہ سیم ٹاپک ہے اب، لیکن پیپر میں آپ کو بہت سے طریقوں سے پوچھا جا سکتا ہے، نظریہ آموزش کے قوانین یا ٹارن ڈائیک کے پیش کردہ قوانین، تو سیم وہی ٹاپک ہے، ٹھیک ہے۔ کافی اسٹوڈنٹ کہتے ہیں مس یہ تو ٹاپک پورا آؤٹ ہے، آیا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے جی، تو آپ کو سمجھ آ گیا۔ اسی طرح فورتھ کوشچن ہے نشو و نما اور بالغی کے اصول، نشو و نما اور بالغی میں فرق، بچپن کے دور میں بالغی اور نشو و نما پر اثر انداز ہونے والے عوامل۔ اسی طرح ففتھ کوشچن ہے انفرادی اختلافات کی اقسام اور طریقے، سماج جانا سے کیا مراد ہے، سماجی ادارے کی حیثیت سے خاندان کے کردار، قومی تعلیمی 1992 اور 1998 کی نمایاں خصوصیات، بچے کی شخصیت پر ثقافت کے اثرات اور ثقافت کی اہمیت، نفسیات کے عصری مکاتب فکر، برصغیر مسلمانوں کی تعلیمی ترقی میں علی گڑھ تحریک کردار، ٹھیک ہے۔ نظریہ بصیرت بیان کریں اور تعلیم کے میدان میں اس کے اخلاق کی وضاحت کریں۔ اچھا، یہ کوشچن زیادہ ویسے آتا نہیں ہے، اگر آپ یاد کر لیں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ یہ ٹاپک اس سال آنے کا زیادہ چانس ہے، ہو بھی سکتا ہے نہ بھی آئے، لیکن اس سال کے لیے یہ امپورٹنٹ ہے۔ ویسے اتنا خاص یہ ٹاپک امپورٹنٹ نہیں ہے، بٹ اس سال کے لیے امپورٹنٹ ہے، اس لیے میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دی ہے۔ 12 کوشچن ہے ادنیٰ اور متوسط طبقے کی تعریف اور خصوصیات، لغت اور بچپن کے دور کے نفسیاتی تقاضے۔ اچھا، اس میں نے نوٹ آلریڈی لکھا ہوا ہے کہ یہ جو سوالات دیے گئے ہیں یہ پیپر کی تیاری کے لیے یہ سوال بن کے بھی آ سکتا ہے اور نوٹ بن کے بھی آ سکتا ہے، میں آلریڈی یہ بات کلیئر کر چکی ہوں، ٹھیک ہے۔ ویسے تو میں پرسنلی بھی اسٹوڈنٹس کو گائیڈ کر چکی ہوں، لیکن میں نے سب سے پہلے کہا تھا کہ میں گیسٹ پیپر بنا لوں، اور ماشاء اللہ سے آل سبجیکٹ کے گیسٹ پیپر آلریڈی اپلوڈ ہو چکے ہیں۔ پھر بھی اگر آپ کو کوئی ٹاپک کوئی سبجیکٹ نہیں ملا تو آپ مجھ سے لازمی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، یہ کانٹیکٹ نمبر ہے۔ باقی ہر سبجیکٹ کی جو ڈیٹیل ویڈیوز ہیں وہ انشاءاللہ ڈیلی بیسک پہ اب لازمی آئیں گی۔ میں نے جسٹ پہلے گیسٹ پیپر بنایا تاکہ اسٹوڈنٹ تیاری کر لیں، باقی سمجھانا پیپر پیٹرن کیسے آئے گا، کس طرح سے کرنا ہے، وہ تو بات کی بات ہے، وہ تو آپ کو بعد میں پتہ چل جاتا ہے، لیکن مین آپ لوگ جو ہے اسٹوڈنٹ زیادہ تر گیسٹ پیپر کا ہی ویٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے میں نے پہلے گیسٹ پیپر ہی اپلوڈ کیا آل سبجیکٹ کے، تاکہ اسٹوڈنٹس کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ پھر بھی اگر کچھ پوچھنا ہو تو پلیز لازمی بتائیے گا، میں انگلش میڈیم بھی مینشن کر دیتی ہوں، آپ انگلش میڈیم میں بھی دیکھ لیں۔ اگر آپ کو کوئی بھی ٹاپک کے اکارڈنگ کچھ بھی پوچھنا ہے تو پلیز لازمی پوچھیے گا۔ بے شک اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ میں آپ کو پھر بھی اگین بتا دوں ایک ٹاپک مسنگ ہے اس میں، اگر انگلش میڈیم میں تھرڈ کوشچن کا بتاؤں، جیسے آموزش کے قوانین، اگر اردو میں ہے تو لا آف لرننگ آپ کے ٹاپک ہوگا۔ تو میں کوشچن بتا دوں جو مسنگ ہے وہ ہے اسلامک فلاسفی آف ایجوکیشن، یعنی فلسفہ تعلیم کی خصوصیات، ٹھیک ہے۔ میں اگین اس لیے بتا رہی ہوں تاکہ آپ لوگ بھولیں نہ، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور ایزلی آپ کو سب کچھ سمجھ آ گیا ہوگا، اور اگر پھر بھی کچھ پوچھنا ہو تو لازمی پوچھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔